ऐसा है जिससे हमारी कौम इस क्राइसिस से निकल सके? देखें, हल तो बहुत हैं। अच्छा, सोच की कमी है। सोच की कमी है और ये सोच शुरू होती है पहले हमारे प्लानर्स के साथ। अच्छा, हमारे यहाँ ये हुआ कि एनर्जी को सही नमूने से सोचा नहीं गया। लार्ज स्केल एनर्जी प्रोजेक्ट्स पे सोचा गया, स्मॉल स्केल को छोड़ दिया गया। अच्छा, जब बड़े प्रोजेक्ट्स को सोचा गया उसमें भी ये देखा गया कि बाहर से जो भी नो हाउ या टेक्नोलॉजी या ग्रांट या एड मिले उस पे जोर दिया जाए। अच्छा, और अपने वसाइल इस्तेमाल कम किए जाए, क्योंकि उसमें अल्लाह का फजल नहीं होता। अच्छा, ठीक है, जैसे गद्दाफी साहब ने फरमाया। अब आप देखें, सबसे आसान चीज ये है कंजर्वेशन। जो हम बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं उसको सही नमूने से इस्तेमाल करें। उसमें जो चीजें जाया हो रही हैं उनको कम किया जाए कि वो जो जाया हो रही हैं वो हम सही नमूने से इस्तेमाल करें। अब थोड़े दिन में इसको बिजली चोरी भी कह सकते हैं। सिर्फ चोरी नहीं, अच्छा, इसमें जो सिस्टम में लॉसेस हैं उनको कम किया जाए। चोरी तो है ही, लेकिन टेक्नोलॉजी और सही प्लानिंग से ये हो सकता है कि जो जहाँ बिजली जाया हो रही है बगैर चोरी के जाया जो हो रही है उसको बचाया जाए। ये दिन में स्ट्रीट लाइट जल रही होती हैं, इसमें ये भी शामिल है। ये भी है। हमारी जो इंडस्ट्रीज हैं उसमें इनएफिशिएंसीज हैं। हमारे पावर ट्रांसमिशन में 25% लॉसेज हैं, जबकि दुनिया में मेरे ख्याल में 5-6% लॉसेज होते हैं। ठीक है, तो इस किस्म की चीजें, जैसे ट्रांसपोर्ट सिस्टम देख लें हमारा, तो बहुत ही इनएफिशिएंट है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट है नहीं, तो सब चीज जो हम चलाते हैं रोडों पे वो पेट्रोलियम पे चलती हैं। अब जो सीएनजी कमी हुई है तो हमारे वो बसें भी कम चलेंगी, क्योंकि हमने सही इस्तेमाल नहीं किया। ईरान से तो आ जाएगी, चलें। तो दूसरी चीज ये है कि रिन्यूएबल एनर्जी, जिस पे हमें जोर देना चाहिए था, जिसमें हाइड्रो पावर खास तौर पे जरूरी है, सोलर एनर्जी जिसमें सोलर थर्मल पे हमें। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे यहीं से बात होंगी जी। नाज़रीन, वेला थी ना पे एक ब्रेक सारी बड़ी सख्त मजबूरी होती है, तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द लाइव शो इस्लामाबाद टाइम। नाज़रीन कराम, गुफ्तगू थी पई है पावर यानी बिजली के उत्ते, तो सारे मेहमान जोड़े दूजे हैं डॉक्टर ईसा दाऊद पोता साहब, उन्होंने गुफ्तगू जारी है। डॉक्टर साहब, आप अपनी बात जरा मुकम्मल करें। मैं ये कहना चाह रहा था कि पहले मैंने बात की प्लानिंग की। जी, प्लानिंग की। प्लानिंग हमारे यहाँ प्लानिंग कमीशन में होती है। अच्छा, कमीशन में? प्लानिंग कमीशन, सिर्फ कमीशन भी कह सकते हैं? हाँ, कमीशन कह सकते हैं। इसमें अभी इनके डिप्टी चेयरमैन बदलते रहते हैं। अभी एक नए चेयरमैन आए हैं, लेकिन मेंबरान ज्यादातर वहीं रहते हैं। वही रहते हैं। हाँ, वो चेयरमैन, गवर्नमेंट खफा हो जाती है, उनको निकाल देती, कोई नया चेयरमैन आ जाता है, लेकिन उनके मेंबरान वही रहते हैं। अब आप देखें कि एनर्जी के मेंबरान कौन है और क्या ये जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसके मुतालिक वो सोच भी सकते हैं या नहीं। अच्छा। उनकी प्लानिंग या उनकी कैपेबिलिटी या उनकी जो बैकग्राउंड है, वो जो ये बात कर रहे थे हाइड्रो की, या जो मैं बात कर रहा हूँ रिन्यूएबल, सोलर एनर्जी, कंजर्वेशन वगैरह, तो ये नहीं है। वहां 3 न्यूक्लियर एक्सपर्ट्स हैं। अब जो पूरी इंडस्ट्री न्यूक्लियर के बेसिस पे चलाना चाहते हैं या उसको उस पे जोर है और उनका पूरा करियर न्यूक्लियर इंडस्ट्री पे रहा, तो वो कैसे इन किस्म की सोच, मतलब उनको तो इस चीज की बूझ भी नहीं है। और ये है कि पूरी उम्र उनने एक इंडस्ट्री में गुजारी है, तो वो कैसे आपके इस तरफ सोचेंगे। तो ये नाअहली किसकी हुई? उनकी हुई या जो इनको तैनात करते हैं उनकी हुई? हाँ, जो जिनने रखा। ठीक है, आप न्यूक्लियर पावर पाकिस्तान में लाना चाहते हैं तो 3 लोगों की क्या जरूरत है, जब एनर्जी का मिक्स सही होना चाहिए। हमें न्यूक्लियर इंडस्ट्री, हम फ्रांस नहीं है कि यहाँ सब न्यूक्लियर रिएक्टर्स लगा के पूरी इंडस्ट्री चलाएंगे। ठीक है, कोई लॉबी है हमारे यहाँ जो ये भी चाहती है। ये हो सकता है? नहीं, मेरे ख्याल में हमारे पास पाकिस्तान में नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता। अच्छा। अब भी हम जो न्यूक्लियर पावर ला रहे हैं वो टर्न की बेसिस पे चीन से ला रहे हैं। अच्छा। चीन के अपने मफादात हैं। जब हमारे पास पानी है, सूरज है, तो हमें चीन की क्या जरूरत है?
ارشد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، آپ تو بہرحال ہیں ہی ماہر، آپ ہمارے عوام کو یہ بتائیں کہ وہ اس مصیبت سے کیسے اور کیوں کر جان چھڑا سکتے ہیں؟ کیا ووٹ کے ذریعے بھی کوئی پاور کا کام ہو سکتا ہے جو پاور حکمرانوں کے پاس؟ جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا ہے جی کہ کسی بھی ملک میں صنعتی ترقی یا اقتصادی ترقی ممکن ہے تو صرف سستی بجلی سے ہے. ٹھیک. جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ چائنا جو ہے آج میں ایڈوائز دے رہا ہے، چائنا میں کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا. آپ دیکھیں کہ آج ہمارے ہر گلی بلے میں اس کی پراڈکٹ بک رہی ہے. سب سے پہلے انہوں نے سستی بجلی بنائی. وہ کیسے بنائی؟ ہائیڈل سے بنائی. اب ہمارے ہاں کیوں نہیں بن پا رہی؟ کہ ہمارے ہاں پلاننگ نہیں ہے. پہلی تو بات یہ کہ ہم 20 سال لگے رہے کالا باغ ڈیم کے پیچھے کہ کالا باغ ڈیم بنے گا تب بجلی آئے گی. دیکھیے یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں بعض وقت پالیسی بھی ٹھیک بن جاتی ہے، آگے امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. میں یہاں مثال دوں گا، 2002 میں پالیسی بنی، اس میں تھا رن آف ریور، یعنی چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ جن کے ذریعے 100 میگا واٹ 200 میگا واٹ یا 1000 میگا واٹ کے بنانے ہیں، اور اس سے ملک میں ایک ترقی کا ایک خواب دیکھا تھا. 100 کے 100 بن جائیں. جی 100 کے 100 بن جائیں. 100 بن جائیں. اب دیکھیے اس میں 4130 میگا واٹ ایز آن ٹوڈے گریڈ پہ آنے تھے. یہ نہیں آ سکے 8 سال کے باوجود بھی. آج ایک پروجیکٹ جو ہے وہ گریڈ پہ آیا ہے، لیکن اس کی گریڈ کمپلیٹ نہیں ہے. اس کا نام ہے خونخوار ہے، لیکن میں اس کو خونخوار کہوں گا کیونکہ وہ مکمل ہوا ہے جو اس کی اوریجنل کاسٹ ہے اس سے 1.5 گنا زیادہ. اب دوسری بات یہ گورنمنٹ کی طویل پن بجلی میں یہ، جیسے غزیر صاحب نے بھی کہا، انہوں نے بھی کہا ہے، تو کیوں نہیں بن پاتے؟ ان کا ایک سٹان ہے جی یہ تو بڑا ٹائم لیتے ہیں ایک، اور دوسرا اس میں انویسٹمنٹ نہیں ہے. دیکھیے بات یہ کہ ہمارے ہمسائے ملک میں 2 سال میں 18 مہینے میں رن آف ریور 200 میگا واٹ کے 100 میگا واٹ کے گرڈ میں آ رہے ہیں. ہمارے ہاں 8 سال ہو گئے یہ گرڈ میں نہیں آ رہے. یہ بڑی حیرت کی بات ہے. اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہمارے ہاں کوئی ٹرانسپیرنٹ میکنزم نہیں ہے کہ ہم ان کو دیکھ سکیں کہ وہ کیا بنا رہے ہیں. کیونکہ یہ پرائیویٹ ریموٹ ایریز میں ہوتے ہیں، کوئی سوات میں ہے، کوئی ناردرن ایریا میں. دیکھیے آپ یہ پروگرام آپ نے بتایا کہ لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں، اسی طرح آج کل مانیٹری میکنزم ہے کہ ہم ان کو لائیو دیکھ سکتے ہیں. دیکھیے جب تک سستی بجلی نہیں بنائیں گے، ہم جتنی مرضی ڈیبیٹ کر لیں، اس وقت تک اس ملک میں انقلاب نہیں آ سکتا. اور یہ ممکن ہے اس وقت ہوگا جب ہم ایک ایسا ریگولیٹری انوائرمنٹ بنائیں گے. دیکھیے میں آج چونکہ بجٹ کی بات بھی میں ایک بات کر دوں، پچھلے سال بجٹ میں ہم نے 132 ملین رکھے. دیکھیے ہمارا کام نہیں ہے، دنیا بھر میں پاور میں آج کل گورنمنٹ انویسٹمنٹ نہیں کر رہی. دیکھیں پہلے جیسے ٹیلی کام میں ہوتا تھا کہ گورنمنٹ وہی کہ جی پوتا دادا اپلیکیشن دیتا تھا اور پوتا جو ہے وہ کنیکشن لیتا تھا. کیا ہوا بعد میں؟ ایک ریگولیٹری رجیم آیا اور کتنی موبائل کمپنیاں آ گئی، آپ کے ایک بندے کے پاس فون ہے. اسی طرح گورنمنٹ نے ایک پیس آف پیپر دینا ہے کہ بھائی ہائیڈل بنائے. جیسے ابھی غدیر صاحب بتا رہے تھے پروگرام شروع سے پہلے کہ ان کو 3 سال ایریا رگڑتے ہو گئے، خدا کے واسطے ہمیں وہ پیس آف پیپر دے دو، ہم 3 روپے کی بجلی میں آگے دیں گے اور 10,000 میگا واٹ دیں گے اور 3 سال کے اندر دیں گے. دیکھیے وہ کون سے خفیہ ہاتھ ہیں. اس میں کمیشن تھا. یہ تو آپ نے بڑی چھوٹی بات کی ہے جی. اس سے بڑی کہ میں یہاں پہ حامد صاحب نے آپ کو ایک اور بات بتاؤں. ابھی پوری دنیا میں جو بات ہو رہی وہ یہ آ رہی ہے کہ نہ ہمیں انڈیا سے خطرہ ہے، نہ ہمیں اسرائیل سے، نہ طالبان سے. ہم مریں گے تو بجلی اور پانی کے بغیر. اس میں مجھے بڑی گہری سازش نظر آتی ہے. سیدھا کیوں نہیں کہتے اپنے حکمرانوں کی وجہ سے مریں گے؟ دیکھیے حکمران ساتھ بیوروکریٹ، میں یہاں کہوں گا حکمران تو وہی بیوروکریسی حکمران ہے. حامد صاحب میں آپ کو ایک بات تو یہ تو حکمران 2 سال ہوئے آئے ہوئے، اس میں جو بیوروکریٹ بیٹھے ہوئے یقین کریں وہ اورنگزیب عالم